साथियों, भाइयों, बहनों, अस्सलामु अलैकुम। कमली वाले मोहम्मद का महीना आ चुका है मेरे भाइयों, मेरी बहनों। कमली वाले मोहम्मद झोलियां भर देंगे। आज पढ़ लेना। सारी ज़िंदगी अगर थक गए वज़ाहिब पढ़ते पढ़ते, आज जुम्मा आने वाला है मेरे भाइयों, मेरी बहनों। इस जुम्मे को 5 शाबान को साथियों, भाइयों, बहनों, सिर्फ 5 मरतबा उंगलियों पे पढ़ लेना। आपकी हर हाजत मुराद जो मांगोगे, इंशाअल्लाह ये दिन फैसले को लिखने वाला दिन है। तकदीर लिखी जाती है इस दिन में मेरे भाइयों, मेरी बहनों। जो मुंह से निकालोगे, जो मांगोगे, वजीफ़ा पढ़ते ही झोली में डाल दिया जाएगा। साथियों, भाइयों, बहनों, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह पाक का महीना है। और शाबान में जो शख्स शाबान के पहले जुम्मे को ये वजीफ़ा, ये अमल पढ़ता है, उसकी झोली में, खाली झोलियों में मेरे भाइयों, मेरी बहनों, रिज़्क़, दौलत, पूरे साल का रिज़्क़ तकसीम होता है मेरे भाइयों, मेरी बहनों। इस महीने में कौन कितना जिएगा मरेगा आप लोग जानते होंगे। शाबान में नसीब लिखा जाता है, लोगों को पूरे साल क्या मिलना है, अच्छाई बुराई के फैसले इसी महीने में होते हैं। और आप लोग शायद एक बात नहीं जानते कि शाबान का ये पहला जुम्मा, ये बरकत वाला, दौलत वाला जुम्मा, साथियों, भाइयों, बहनों, ये वो जुम्मा नहीं है कि आप लोग जो हर जुम्मे को वज़ाहिब पढ़ते हैं, ये वो जुम्मा नहीं है। ये अपने जहन से निकाल दे। ये वो जुम्मा है साथियों, भाइयों, बहनों, कि अगर आपको पता चल जाए कि शाबान का पहला जुम्मा किस तरह दौलत से घर को भर देता है, किस तरह इस अमल को पढ़ते ही सिर्फ 5 मरतबा उंगलियों पे पढ़ना, अगर मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपकी हाजतें मुरादें पूरी ना हो तो फिर मुझे कहना। सारी ज़िंदगी लोगों के आगे हाथ फैलाते हुए गुजर चुकी है, सारी ज़िंदगी तंग दस्ती में, माली परेशानी में अगर गुजर चुकी है, सिर्फ 5 बार पढ़ के अपने नसीब को फेर दो। अपने बदनसीबी को खुश नसीबी में बदल देना। अपनी बदकिस्मत को मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अपनी ऐसी जो भी आपकी माली परेशानियां हैं, तंग दस्तियाँ हैं, बेरोज़गारियाँ हैं, जो भी आपके घरों में फ़िक्र फाके हैं, जो मसले मसाइल हैं, गरीबी ने अगर कमर दौड़ डाली है, गरीबी की इंतहा हो चुकी है साथियों, भाइयों, बहनों, जुम्मे का दिन जैसे ही लगे, 5 शाबान का दिन जैसे ही लगे, इस दिन साथियों, भाइयों, बहनों, इंग्लिश तारीख में देखोगे तो 16 फरवरी का दिन लगेगा। पूरा दिन मौजूद है, फ्राइडे का, जुम्मे का दिन। इसी जुम्मे को, जिस दिन आप लोगों को साथियों, भाइयों, बहनों, हो सकता है आपको ये वीडियो एक आध दिन पहले मिल जाए, लेकिन प्यारी माँओं, बहनों, बुज़ुर्गों, इस जैसे ही जुम्मा लग जाए, 16 फरवरी लग जाए, तमाम दुखियारी बहनें जुम्मे वाले दिन 5 शाबान को सुकून से घर में, दफ्तर में, ऑफिस में, जहाँ मौजूद हो, कोई जगह की पाबंदी नहीं कि किसी खास, किसी बेस्ट जगह पर बैठकर आपको पढ़ना है। आप जहाँ मौजूद हो वहाँ पर सीधे हाथ पर 5 मरतबा पढ़ना और तमाशा अपनी आँखों से देखना। अपनी ज़िंदगी में तकलीफ़ों को जाते हुए देखना, खुशियों को, दौलत को। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर आज तक दौलत के पीछे आप लोग भागते हुए आए हो, दौलत को ढूंढते हो, पैसे को ढूंढते हो, पाई पाई के लिए, कभी इसके घर, कभी उसके दर, कभी दर बदर, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दर दर की ठोकरें खा खा कर अगर थक चुके हो, कमली वाले मोहम्मद का ये महीना है साथियों, भाइयों, बहनों। कमली वाले मोहम्मद तुम्हारी हर हाजत मुराद को पूरा कर देंगे इंशाअल्लाह। एक वजीफ़ा सारी ज़िंदगी की हाजतें मुरादें अगर पूरी ना हो जाए तो फिर मुझे कहना। कमली वाले मोहम्मद आज आपकी तमाम हाजतों को पूरा कर देंगे मेरे भाइयों, मेरी बहनों। अल्लाह पाक खुद कहते हैं, जो ये शख्स, जो बंदा बंदी ये वजीफ़ा पढ़ता है, अल्लाह पाक कहते हैं, मांग ले बंदे, क्या मांगता है मांग ले, मांग ले, क्या चाहिए तुझे। साथियों, भाइयों, बहनों, इस वजीफ़े को, इस अमल को मैं आपको अपनी तरफ से नहीं बतला रहा। ये वजीफ़ा ऐसा मुजर्रिब वजीफ़ा है साथियों, भाइयों, बहनों, सिर्फ आपने एक बार ये वजीफ़ा पढ़ लिया ना, सिर्फ एक मरतबा, आपकी खाली झोलियों में दौलत का तूफ़ान खड़ा हो जाएगा। जुम्मे का प्यारे साथियों, भाइयों, बहनों, पूरा दिन मौजूद है, पूरा का पूरा दिन पड़ा हुआ है। सुकून से, इत्मीनान से, तसल्ली से कहीं भी बैठना। एक मरतबा सबसे पहले तमाम साथी, बहन, भाई, दोस्त, अहबाब दुरूद पाक पढ़ के इस अमल को शुरू कर देना।
प्यारे साथियों, भाइयों बहनों, दुरूद इब्राहिमी याद हो तो वो पढ़ लेना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेना। जो भी दुरूद पाक हो, एक मर्तबा जो आपको याद हो, एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ के इस अमल को शुरू कर देना। और साथियों, भाइयों बहनों, पूरी दुनिया में कहीं भी आप लोग, कहीं से भी, चाहे पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, कोई भी मुल्क, कोई भी शहर, गाँव, गली, जहाँ से मौजूद आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो, पूरी दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, 5 शाबान का फ्राइडे का दिन है, पूरी दुनिया में 16 फरवरी का दिन है। आज के दिन ही मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपको ये वजीफ़ा पढ़ना है। किसी भी वजह से, जाने अनजाने में, या कोई भी आपने बहाना बना दिया कि वक़्त नहीं मिला, सिर्फ 10-15 सेकंड लगेंगे इस पूरे अमल को पढ़ने में। ये 10-15 सेकंड का अमल साथियों, भाइयों बहनों, आपकी गरीबी को 1 सेकंड में मिटा देगा, आपकी गुर्बत का 1 सेकंड में खात्मा कर देगा। फ़कीर से फ़कीर बंदा भी आज ये वजीफ़ा पढ़ लेना तो उस बंदे की झोली में करोड़ों नहीं अरबों आएंगे इंशाअल्लाह। पूरा साल मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दौलत में खेलोगे और सारी ज़िंदगी मेरे भाइयों, मेरी बहनों, वो दौलत ऐसी आएगी पूरे साल में कि सारी ज़िंदगी दौलत ख़त्म होने का नाम नहीं लेगी। आज मेरे भाइयों, मेरी बहनों, लोग अगर आपको देख कर मुँह फेरते हैं, आपकी बेबसी का, आपकी गरीबी का अगर मजाक उड़ाया जाता है, आपको लोग, आपके यहाँ तक कि आपके घर वाले भी आपको ताने देते हैं कि ऐ गरीब, तेरी किस्मत ख़राब है, हमारी तेरे साथ किस्मत फूटी, तू कभी नहीं बदलेगा, तेरी किस्मत में पैसा नहीं है। ये अगर ताने आपको सुनने को मिलते हैं ना साथियों, भाइयों बहनों, तो आज बता दो उन सब लोगों को जो लोग आपको सारी ज़िंदगी नीचा दिखाते हैं, जो आपको अहमियत, इज़्ज़त नहीं देते, सिर्फ़ और सिर्फ एक वजह कि आपकी खाली जेब, सिर्फ़ और सिर्फ एक वजह कि आपकी जेब में 1 रुपया तक मौजूद नहीं। खाली जेब मेरे भाइयों, मेरी बहनों, किसी को पसंद नहीं। ये आपकी खाली जेब आपको रुसवा करवाती आई है। लेकिन साथियों, भाइयों बहनों, हिम्मत मत हारना। अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए जुम्मे के दिन, फ्राइडे के दिन, 5 शाबान को, शाबान का पहला जुम्मा, कहीं भी मौजूद हो, बैठ जाना इत्मीनान से, तसल्ली से। एक मर्तबा सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ लेना, एक मर्तबा सबसे पहले कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ना। दुरूद पाक पढ़ लो साथियों, भाइयों बहनों, तो इस अमल में आपको पहले नंबर पर जो 5 मर्तबा छोटा सा वजीफ़ा पढ़ना है, 5 मर्तबा। ये अमल पूरा साथियों, भाइयों बहनों, 10 से 15 सेकंड के अंदर अंदर पढ़ लोगे, इससे ज़्यादा वक़्त नहीं लगेगा। बतलाने में, समझाने में, एक एक बात आपके जहनों में बिठाने में थोड़ा सा वक्त ज़रूर लग रहा है, क्योंकि मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मैं आपको एक एक बात समझाता हूँ, एक एक बात तफसीली तौर पर बताता हूँ। ये नहीं कि मैंने अपनी जान छुड़वाने के लिए बस वीडियो बना ली, अगला बंदा जो बड़ी आस उम्मीद से वीडियो पर क्लिक करके आया है, उसको वजीफ़ा अमल समझ में ना आए और फिर वो दिल में उसके हो, वो बेचारा वजीफ़ा पढ़ने बैठे तो उसके दिल में ख़्याल आए कि पता नहीं किस तरह बताया था, कैसे पढ़ना है। ये दिन निकल गया ना साथियों, भाइयों बहनों, सारी ज़िंदगी पछताओगे। तो मेरा फ़र्ज़ है आपको एक एक बात समझाना। ये मौका रोज़ाना नहीं मिलता, ये रोज़ दिन नहीं आता, ये सिर्फ़ एक दिन आता है, शाबान का पहला जुम्मा। ज़िंदगी में अगर जिस बंदे ने, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये जुम्मा गवा दिया ना, इस जुम्मे को ये वजीफ़ा ना पढ़ा, तो अपने पाँव पर कुल्हाड़ी खुद मारेगा, खुद सारी ज़िंदगी रोएगा, पछताएगा। फिर ये मौका साथियों, भाइयों बहनों, अगले साल मिलेगा आपको, जब पता नहीं ज़िंदगी ने साथ दिया ना दिया। तो आज मौका है, अगर ना पढ़ सके आज, तो फिर ये मौका जब अगले साल 2025 में शाबान का पहला जुम्मा आएगा, तब साथियों, भाइयों बहनों, ये आपको मौका मिलेगा। तो खुदारा हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूँ, आज पूरा दिन जुम्मे का पड़ा हुआ है, जुम्मे का दिन पूरा का पूरा पड़ा हुआ है। जैसे ही जुम्मा लग जाए, जैसे ही फ्राइडे का दिन लग जाए, जैसे ही साथियों, भाइयों बहनों, 5 शाबान का दिन लग जाए, तमाम मेरी दुखियारी बहनें, 16 फरवरी का दिन होगा इंग्लिश तारीख में, दुनिया के किसी भी कोने में, शहर में, गांव में, गली में मौजूद हो, सुकून से, चाहे घर में हो, चाहे दुकान में हो, ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, इस अमल को पढ़ने के लिए ये 10-15 सेकंड का आसान, दुनिया का सबसे आसान तरीन अमल और दुनिया का सबसे ज़्यादा पावरफुल तरीन अमल साथियों, भाइयों बहनों, जो दौलत को खींच कर लेकर आता है। इस अमल को पढ़ने के लिए जगह की कोई पाबंदी नहीं, वक्त की कोई पाबंदी नहीं। जुम्मे के दिन 5 शाबान को, शाबान के इस पहले जुम्मे को जहाँ मौजूद हो वहाँ पर सुकून से, इत्मीनान से बैठ जाना। अपने हाथों में कोशिश करना कि एक तस्बीह पकड़ ली जाए, तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर
پہلا وظیفہ 5 مرتبہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں جو پڑھنا ہے، آسان سا وظیفہ ہے، اور پورا کا پورا یہ عمل جو آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، یہ پورا عمل ساتھیوں بھائیوں بہنوں اتنا آسان ہے، اتنا آسان عمل ہے کہ بچہ چاہے تو بچہ پڑھ لے، بڑا چاہے تو بڑا بھی پڑھ لے، بالکل آپ کو انشاءاللہ پڑھنے میں مشکلات نہ پیش آئیں گی، اتنا میں گارنٹی سے کہتا ہوں۔ پڑھنے میں آپ کو یہ وظیفہ اتنا آسان ہے کہ جن بہن بھائیوں کو ایک ورڈ بھی، ایک لفظ بھی جن کو پڑھنا نہیں آتا، وہ بھی بڑے آرام سے اس پورے عمل کو پڑھ سکیں گے۔ تو پہلے آپ لوگ سکون سے اطمینان سے بیٹھیے گا، اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو کیجیے گا۔ اپنے دلوں میں اگر تھوڑے سے بھی وسوسے ہوں، سوالات ہوں کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا نہیں کرے گا، ہمیں دولت ملے گی نہیں ملے گی، ہماری حاجتیں مرادیں پوری ہوں گی نہیں ہوں گی، اس طرح کے وسوسے اگر اپنے ذہنوں میں رکھو گے تو پورا عمل ضائع ہو سکتا ہے۔ اپنے دلوں سے وسوسوں کو نکال دو، اور جمعے والے دن تمام میری دکھیاری بہنیں بھائی سکون سے بیٹھ جانا، کوشش کرنا اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لینا، نہ ہو تو کوئی بات نہیں۔ عمل کس طرح پڑھنا ہے؟ سیدھے ہاتھ پہ پڑھنا ہے، سیدھے ہاتھ کے اوپر اگر نہ پڑھ سکو تو کوئی پابندی نہیں، لیکن عمل کا جو پکا طریقہ کار ہے اس کو سمجھو گے، اس کو فالو کرو گے، اس ترتیب سے پڑھو گے ساتھیوں بھائیوں بہنوں، تو انشاءاللہ وظیفہ یہاں آپ نے تسبیح، یہاں پر آپ نے عمل پڑھنا اینڈ کیا، اور وہاں پر آپ کی رزق اور دولت کی میرے بھائیوں میری بہنوں لائن لگ جائے گی۔ رزق کے جتنے بند دروازے آج تک آپ کے اوپر ہوئے ہوں گے سب کے سب کھل جائیں گے، چاروں طرف سے ایسی ایسی جگہ سے پیسہ آئے گا، لوگ دروازے بجا بجا کر پیسے دے کر جائیں گے، اور آپ لوگ کہیں گے کہ یہ کوئی فرشتہ تھا، غیبی طریقے سے کون تھا یہ، کہاں سے پیسے آئے؟ یقین کرنا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا، کیونکہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں میں اس عمل کی قدر و قیمت جانتا ہوں۔ شعبان کا یہ پہلا جمعہ میں اس کی قدر جانتا ہوں، میں نے اس عمل کو پڑھتے ہوئے تقریباً نہیں بھی مجھے ساتھیوں بھائیوں بہنوں تقریباً 8-9 سال ہو چکے ہیں، پکا مجھے نہیں پتہ 8 سال ہوئے ہیں یا 9 سال ہوئے ہیں، اور میں نے شعبان کا جب سے ہوش سنبھالا ہے، اور مجھے اس جمعے کے شعبان کے اس پہلے جمعے کو عمل کے بارے میں اللہ کے ایک ولی کا ایک بتلایا ہوا عمل مجھے جب سے ملا ہے، اور میں نے جس دن سے اس عمل کو پڑھنا شروع کیا ہے مجھے اجازت دی گئی ہے کہ میں آگے بھی بتا سکوں اس عمل کو۔ تو اللہ کے ایک ولی کا ایک عمل مجھے جب سے دیا گیا ہے شعبان کے پہلے جمعے کا، اور میں نے جب بھی اپنی زندگی میں شعبان کے اس پہلے جمعے کا عمل پڑھا ہے ساتھیوں بھائیوں بہنوں، میرے دونوں ہاتھوں میں دولت ہی دولت آنا شروع ہو جاتی ہے، میرے گھر میں کاروبار میں اتنا پیسہ آتا ہے، اتنا پیسہ آتا ہے کہ سنبھالا نہیں جاتا۔ اور میں شعبان کے اس پہلے جمعے کا عمل لاکھوں لوگوں کو اپنی زندگی میں بتلا چکا ہوں۔ کوئی ایسا آپ لوگ جانتے ہیں؟ میرے پاس واٹس ایپ پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ رابطہ کرتے ہیں، میری بہنیں بھائی روتے ہوئے، میری بہنیں ہچکیاں بھرتے ہوئے آتی ہیں۔ کئی سالوں سے میں لوگوں کو میری زندگی، خود میرے بھائیوں میری بہنوں لوگوں کو وظائف بتلاتے بتلاتے گزر گئی، اور آپ لوگ یقین کریں یا نہ کریں شعبان کا یہ پہلا جمعہ، اور میں نے اس پہلے جمعے کا عمل اگر اپنی زندگی میں کسی کو بتا دیا ساتھیوں بھائیوں بہنوں، وہ تمام کے تمام لوگ آج کروڑ پتی ہیں۔ کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں جو فکر و فاقہ میں ہو، تنگ دستی میں ہو، غریبی میں ہو، مالی پریشانی میں ہو، جس نے شعبان کے پہلے جمعے کا یہ عمل پڑھ لیا۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، ایسا عمل ہے کہ اس کی جھولی میں کروڑوں نہیں اربوں آ جاتے ہیں، اس کی خالی جھولی دولت سے بھر جاتی ہے، پریشانیاں اس کی دور بھاگتی ہیں۔ قرضوں میں اگر کوئی ڈوبا ہوا شخص، جس کی زندگی قرض داروں نے سارا دن فون کرتے ہوں، میسیجز کرتے ہوں کہ بس ہمارے پیسے لوٹا دو، قرض داروں نے اگر جینا حرام کیا ہوا ہے، قرض داروں نے میرے بھائیوں میری بہنوں اگر آخری مہلت دی ہوئی ہے کہ بس پیسے واپس کر دو، تو جمعہ آ چکا ہے شعبان کا، دولت بانٹنے والا یہ جمعہ، نصیب کو پھیرنے والا یہ جمعہ، قسمتوں میں میرے بھائیوں میری بہنوں جو لکھوانا ہو اس عمل کو پڑھتے لکھوا لینا، صرف 5 بار پڑھ کے معجزہ اپنی آنکھوں سے دیکھنا، اپنی دونوں آنکھوں سے معجزہ دیکھنا، میری باتوں پر پھر یقین کرنا۔ سکون سے جمعے والے دن ساتھیوں بھائیوں بہنوں بیٹھ جانا، کہیں بھی بیٹھ جانا، گھر میں، دفتر میں، آفس میں، مسجد میں، مدرسے میں، اور سب سے پہلے تمام دکھیاری بہنیں، تمام دکھی پریشان بھائی ایک مرتبہ درود پاک لازمی پڑھنا اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے۔
एक मर्तबा दरूद पाक पढ़ के ये अमल शुरू करना। और जो बहन भाई पूरी दुनिया से इस वीडियो में शामिल हैं, तमाम के तमाम बहन भाइयों को मेरी तरफ से इस अमल की इजाज़त है, क्योंकि मुझे इस अमल की इजाज़त अल्लाह के एक वली की तरफ से मिली हुई है और मैं आगे बता भी सकता हूँ। तो आप लोग अपनी तरफ से इजाज़त किसी को मत दीजिएगा। हाँ, दुखियारे परेशान बहन भाई जहाँ आपको दिखें उनके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथियों, भाइयों, बहनों, एक मर्तबा जब दरूद पाक पढ़ लें तो फ़ौरन 5 मर्तबा जो पहला और आसान सा वजीफ़ा पढ़ना है, बड़ा कमाल का वजीफ़ा है और बड़ा मुजर्रिब वजीफ़ा है। इतना आसान वजीफ़ा है साथियों, भाइयों, बहनों, कि शायद आपने अपनी ज़िंदगी में इससे ज़्यादा आसान वजीफ़ा ना पढ़ा हो। और ये पूरा अमल जो आपको बताऊंगा, जिसको पढ़ने में 10 से 15 सेकंड लगेंगी, पूरे अमल को पढ़ने में 2-3 वज़ाइफ मिलाकर पढ़ने हैं, बड़ी ही कम क्वांटिटी के अंदर, बड़े ही आसान से वज़ाइफ। और इन वज़ाइफ में अगर आपने कोई एक आधा वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में आज से पहले भी पढ़ा हो साथियों, भाइयों, बहनों, तो इससे कोई फ़र्क ना पड़ेगा, क्योंकि ये पूरा एक अमल मैंने आपको अपनी इजाज़त से बताया है। एक अलग दिन में, जुम्मे के दिन यानी कि पढ़ना है, अलग क्वांटिटी होगी, अलग हिसाब से, अलग तरतीब से होगा। तो कोई एक आध वजीफ़ा, 2 वजीफ़े अगर आपने इनमें से पहले भी पढ़े होंगे तो ये पूरा एक अलग ही अमल बन जाएगा, ये याद रखिएगा। और इस अमल को साथियों, भाइयों, बहनों, 10-15 सेकंड का ये अमल है। एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर कंप्लीट अमल करना है जुम्मे के दिन, फिर उस जगह से आपको खड़े होना है। ऐसा नहीं करना कि एक वजीफ़ा पढ़ा, फिर खड़े हो गए, फिर आए, फिर फ़ोन पे बातें कर रहे हैं, साथ में काम कर रहे हैं। आप लोग जुम्मे वाले दिन, शाबान के इस पहले जुम्मे को जहाँ कहीं मौजूद हो, पहले से 10-15 सेकंड का वक़्त निकालना इस अमल को पढ़ने के लिए। ये 10-15 सेकंड ऐसी हो साथियों, भाइयों, बहनों, कि इस दौरान पूरी की पूरी तवज्जो, पूरा का पूरा ध्यान सिर्फ आपका वजीफ़ा पढ़ने पर हो। ये गैबी दौलत का वजीफ़ा आपके दरवाज़ों पर मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अमल पढ़ते ही फरिश्ते मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दौलत रख कर जाएंगे। ये ऐसा वजीफ़ा है, ऐसा वजीफ़ा है कि हैरान रह जाओगे कि पैसा आया तो आया कहाँ से। तकदीर बदलेगी, किस्मत बदलेगी, कर्ज़े अदा होंगे, हाजतें पूरी होंगी, और क्या चाहिए, और क्या चाहिए। जेब में पैसा ही पैसा होगा मेरे भाइयों, मेरी बहनों, खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी, हाजतें मुरादें पूरी होंगी, तकदीर के बंद दरवाजे मेरे भाइयों, मेरी बहनों, खुल जाएंगे। जो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, किस्मत में नहीं भी होगा वो भी मिल जाएगा इंशाअल्लाह। जो शख्स जुम्मे का ये अमल, जुम्मे वाले दिन का ये अमल, शाबान के पहले जुम्मे का ये अमल पढ़ने के बाद दुआ मांग ले तो उसको वो फ़ौरन मिल जाता है। लेकिन जो दुखियारा परेशान बहन भाई, ये ऐसा अमल है कि जो दुआ ना भी मांगे ना साथियों, भाइयों, बहनों, ये पहला ऐसा वजीफ़ा है कि जो शख्स इस अमल को पढ़ने के बाद मिसाल के तौर पर दुआ मांगना भूल गया या ना पढ़ी, तो जो उसके दिल में हाजतें होंगी, जो उसकी ख्वाहिशें होंगी, जो उसकी परेशानियाँ होंगी, परेशानियों को दूर कर देगा ये अमल, और तंगदस्तियों को दूर कर देगा, कर्ज़ों को दूर कर देगा, और हर हाजत मुराद आपकी, चाहे आपको ज़ाती मकान की ख्वाहिश है, चाहे आपको बड़ी रकम चाहिए, जो कुछ चाहिए, दिल में जो होगा वो फौरी तौर पर मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन प्यारे साथियों, भाइयों, बहनों, इस अमल को पढ़ने के बाद दुआ ज़रूर करना। और मैं इस ख़ास जुम्मे को मेरे साथियों, भाइयों, बहनों, 10, 15, 20 सेकंड की छोटी सी दुआ करवाऊंगा। तमाम बहन भाई, एक किसी की आमीन लग गई ना मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सबका भला हो जाएगा, सब के सब भाइयों बहनों का भला हो जाएगा इंशाअल्लाह। आमीन ज़रूर कहिएगा। मेरे प्यारे मौला, मेरे पाक परवरदिगार, जो मेरे बहन भाई इस वीडियो में शामिल हैं, मेरे मौला, मेरे प्यारे अल्लाह पाक, मुझ समेत सब बहन भाइयों की आज इस बड़े जुम्मे, शाबान के पहले जुम्मे की बरकत से मेरे मौला सबकी खाली झोलियों को मेरे मौला भर दे। मेरे मौला, जो परेशान हाल, तंग दस्त, जो बहन भाई अपनी परेशानियों के लिए इस वीडियो पर जिसने क्लिक किया है कि हमें कोई अमल मिल जाए, वजीफ़ा मिल जाए कि हमारी हाजतें मुरादें पूरी हो जाएं, मेरे मौला पाक परवरदिगार, पंजतन के सदके जो बहन भाई परेशानियों में हैं, तंगदस्तियों में हैं, मौला सबकी परेशानियों को, तंगदस्तियों को, मुझ समेत जो वीडियो में शामिल हैं मेरे मौला, जो शामिल होंगे, सबकी परेशानियों को दूर कर दे। मेरे मौला, जहाँ कहीं दुनिया में मुसलमान हैं, परेशान हैं, चाहे वो वीडियो में शामिल नहीं भी हैं, तमाम मुसलमानों की मेरे मौला, मेरे मौला, मेरे मौला गैब से मदद कर दे। मेरे मौला, हमारी जो भाई बहन वीडियो में शामिल हैं, तमाम लोगों की जो जायज़ हाजतें हैं, मुरादें हैं, पूरी कर दे। मेरे मौला, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे।
میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کر دے میرے مولا، جو ہم سے گناہ جانے انجانے میں ہوتے ہیں میرے مولا ہمیں ان گناہوں سے بچا، اور میرے مولا ہمارے ان گناہوں کو معاف کر دے، آمین ثم آمین۔ تمام بہن بھائی اب جلدی سے عمل کو سمجھ لیں۔ سب سے پہلے تمام بہن بھائی ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور جو بہن بھائی اب تک ویڈیو کو کاٹتے آئے ہیں تو اب عمل بتلانے لگا ہوں، اب عمل میں ویڈیو کاٹی تو پورا عمل آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا، پھر دوبارہ دیکھنی پڑے گی، تو خدارا چپک جائیں، جڑ جائیں، یہ موقع پھر نہ ملے گا، سب کچھ مل جائے گا زندگی میں، یہ موقع نہ ملے گا۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، شعبان کا یہ جمعہ اگر کسی نے یہ عمل کر لیا نا، جس کے ہاتھ یہ عمل لگ جاتا ہے وہ کروڑ پتی بن جاتا ہے، جس کے ہاتھ یہ عمل لگ جاتا ہے وہ اربوں پتی بن جاتا ہے، جس کے ہاتھ یہ عمل لگ جاتا ہے دولت سے اس کا گھر بھر جاتا ہے۔ ایک بار درود پاک پڑھنا اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے، اور 5 مرتبہ پہلا وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لینا۔ اگر جو شخص سیدھے ہاتھ پر نہ پڑھ سکے، ویسے صحیح طریقہ اس عمل کا یہ ہے کہ آپ کو سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھنا ہے، نہ پڑھ سکو تو زبانی پڑھنا شروع کر دینا، تسبیح کے دانوں پہ پڑھنا۔ کون سا وظیفہ ہے؟ آسان وظیفہ ہے، اور خدارا کوئی بھی ایسا وظیفہ نہیں ہے کہ آپ لوگ اس کو چھوڑ کے ویڈیو چھوڑ کے بھاگ جاؤ۔ تمام کے تمام وظائف اتنے آسان ہیں کہ بچہ بھی پڑھ لے۔ تو پہلا وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں کس طرح پڑھنا ہے؟ آسان سا، یا اللہ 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 یا اللہ۔ آپ لوگ اپنے انداز سے پڑھیں گے، میں نے تو آپ کو پڑھ کے بتایا، سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 3 بار پڑھیں گے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، 3 بار ہو گیا۔ پھر سیدھے ہی ہاتھ کی دوسری انگلی پر 2 بار پڑھیں گے، یا اللہ یا اللہ۔ ٹوٹل آپ کو سیدھے ہاتھ پر 3 مرتبہ پہلی انگلی پر اور 2 مرتبہ دوسری اس کے برابر والی انگلی پر، آپ کو 5 مرتبہ آپ کو پہلے نمبر پر اس عمل کے اندر 5 مرتبہ یا اللہ کا وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ جب 5 مرتبہ ساتھیوں بہنوں بزرگوں ماؤں دوستوں پہلا وظیفہ پڑھ لیں تو فوراً اس عمل کا 2 نمبر والا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا۔ 2 نمبر پر بھی کمال کا وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، 2 نمبر پر بھی پاورفل وظیفہ ہے، اتنا آسان وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں کہ 5 سال کا بچہ بھی پڑھ لے۔ 2 نمبر پر آپ کو کیا پڑھنا ہے اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ لیا اور فوراً آپ نے 5 مرتبہ سیدھے ہاتھ پر سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر یا اللہ کا وظیفہ پڑھ لیا، تو فوراً آپ کو آگے کیا پڑھنا ہے اس عمل کے اندر اچھی طرح اپنے ذہن کے اندر بٹھا لیں۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، 2 نمبر پر جو آپ کو اس عمل میں شامل کرنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پیارے بھائیوں ماؤں بہنوں بزرگوں دوستوں، 3 مرتبہ آپ کو پہلا کلمہ اس عمل میں شامل کرنا ہے۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، 5 مرتبہ یا اللہ کا وظیفہ پڑھ لیا پہلے نمبر پہ، دوسرے نمبر پر آپ کو 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ پہلا کلمہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ لوگ زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے پڑھ لیں، یا آپ لوگ سیدھے ہاتھ پہ گنتی کر لیں، جیسے آپ کو بہتر لگے آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ 3 مرتبہ آپ لوگ جیسے ہی پہلا کلمہ اس عمل کے اندر پڑھ لیں۔ پیاری ماؤں بہنوں بزرگوں، اب آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ آپ لوگ اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ یہ پورا عمل جو ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ لوگوں کو ذہن میں ایک بات ضرور آئی ہوگی، آپ کے ذہن میں ایک بات ضرور آئی ہوگی کہ یہ عمل تو ہم شاید پڑھنے بیٹھیں تو ہمیں ہو سکتا ہے 5-10 منٹ لگ جائیں جمعے کے دن۔ نہیں میرے دوستوں میری ماؤں بھائیوں بہنوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ عمل بتلانے میں سمجھانے میں ایک ایک بات آپ کے ذہنوں میں بٹھانے میں بھلے ہی وقت لگ رہا ہے، لیکن جب آج جمعے کا دن جیسے ہی لگے گا، 5 شعبان 16 فروری شعبان کا یہ پہلا جمعہ جیسے ہی لگے گا، اور آپ لوگ اس پورے عمل کو
پڑھنے کے لیے بیٹھو گے تسبیح پکڑ کے یا سیدھے ہاتھ پر گنتی کرتے ہوئے تو یہ پورا عمل جس کو پڑھنے میں وقت لگے گا 15 سیکنڈ کا، بڑے آرام سے پڑھو گے تو بتلانے میں سمجھانے میں بھلے ہی وقت لگ رہا ہو 10-15 سیکنڈ میں آپ لوگ اس عمل کو بڑے آرام سے پڑھ لیں گے، اور ایک ہی وقت میں ایک ہی ساتھ آپ کو پورا عمل پڑھنا ہے، پھر کھڑے ہونا ہے اس جگہ سے، کھڑے ہو کر بھی کرتے ہیں پڑھتے ہیں تو بھی ایک ساتھ پورا عمل کرنا ہے شروع سے لے کے اینڈ تک، جس ترتیب سے بتا رہا ہوں، جس کوانٹیٹی میں جو وظیفہ بتلایا جائے براہ کرم ایک وظیفہ بھی اپنی طرف سے پڑھنے میں کمی پیشی مت کرنا، نہ ہی ایک مرتبہ کم نہ ایک مرتبہ زیادہ، کمی پیشی کریں گے وظائف میں چینجنگ کریں گے تو پورا عمل ضائع ہو سکتا ہے، یاد رکھیے گا پورا کا پورا عمل ضائع ہو سکتا ہے۔ اور ساتھیوں بھائیوں بہنوں اس پورے عمل کو آپ لوگ جیسے کہ 10-15 سیکنڈ کا یہ پورا عمل ہے تو کوشش کرنا پیاری ماؤں بہنوں 2-3 مرتبہ اس عمل کو ریپیٹ کر لینا، یعنی کہ 10-15 سیکنڈ کا عمل ایک بار پڑھ لیا ویڈیو دیکھنے کے فوراً بعد یا جمعے والے دن جیسے ہی آپ نے صبح پڑھ لیا دوپہر میں، ایک مرتبہ شام میں دوبارہ ریپیٹ کر لینا اسی عمل کو، ایک مرتبہ رات میں اگر چاہو تو، کیونکہ ایک ہی دن پڑھنا ہے، پاورفل وظیفہ ہے، حاجتوں کو فوری پورا کرنے والا وظیفہ ہے، اور سال میں ایک ہی موقع آتا ہے اس عمل کو پڑھنے کے لیے، تو ساتھیوں بھائیوں بہنوں کوشش کرنا 2-3 بار پڑھ لو، تو اگر کوئی کمی پیشی رہ گئی ہوگی وہ بھی پوری ہو جائے گی۔ عمل ابھی باقی ہے، عمل ختم نہیں ہوا، آپ لوگوں کو ابھی عمل میں آگے مزید کچھ تھوڑی سی چیزیں اور شامل کرنی ہے، تھوڑا سا وظیفہ اور پڑھنا ہے، اس کے بعد یہ عمل سمجھ لے عمل اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں ایک بار درود پاک پڑھ لیا، 5 مرتبہ یا اللہ کا وظیفہ پڑھ لیا، ایک بھی وظیفہ کوانٹیٹی میں نہ کم ہو نہ زیادہ ہو، وظائف میں کوانٹیٹی میں کم پڑھیں گے زیادہ پڑھیں گے تو پورا عمل میرے بھائیوں میری بہنوں ضائع چلا جائے گا۔ 1 مرتبہ درود پاک، 5 مرتبہ یا اللہ کا وظیفہ، 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیا تو فوراً آپ کو سیدھے ہاتھ پر اب وظیفہ جو 5 بار پڑھنا ہے، 5 مرتبہ اب جو وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ کو پڑھنا ہے کون سا پڑھنا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ وظیفہ بھی آپ کو اپنے سیدھے ہاتھ پہ پڑھنا ہے، سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھنا ہے، سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 3 بار پڑھنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، پھر اس کے برابر والی انگلی پر 3 بار پڑھنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ، اس طرح آپ کو 5 مرتبہ سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے سبحان اللہ کا۔ جب پڑھ لیں تو اس عمل کے اندر آخر میں آپ کو کیا پڑھنا ہے اپنے ذہن میں بٹھا لیں، آخر میں آپ لوگوں کو بڑا کمال کا وظیفہ پڑھنا ہے، اس کے بعد یہ پورا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں 5 مرتبہ آپ لوگوں نے جیسے ہی سبحان اللہ پڑھ لیا، سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا، 5 مرتبہ یا اللہ کا وظیفہ پہلے نمبر پہ پڑھ لیا سیدھے ہاتھ پر، 3 مرتبہ اس کے بعد پہلا کلمہ پڑھ لیا، 5 مرتبہ اس کے بعد سبحان اللہ کا وظیفہ پڑھ لیا سیدھے ہاتھ پر، سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پر 3 مرتبہ اور سیدھے ہاتھ کی دوسری انگلی پر 2 مرتبہ، تو 5 مرتبہ آپ نے یہ وظیفہ سبحان اللہ کا بھی پڑھ لیا۔ تو آخری وظیفہ چھوٹا سا آسان سا اس عمل کے اندر کون سا پڑھنا ہے اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں یہ وظیفہ ہے یا محمد یا محمد یا محمد، سیدھے ہاتھ پر 3 بار پڑھیں پہلی انگلی پر، پھر اسی طرح دوسری انگلی پر 2 بار پڑھیں سیدھے ہاتھ کی، تو 5 بار یا محمد کا وظیفہ بھی آپ لوگ اس طرح آخر میں پڑھ لیں گے۔ جب پڑھ لیں تو فوراً ساتھیوں بھائیوں بہنوں اسی وقت 1 مرتبہ درود پاک پڑھیے گا جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد اللہ پاک سے جو بھی حاجتیں ہوں مرادیں ہوں پریشانیاں ہوں اس کے لیے خوب دعا کیجیے گا۔ دعا مانگنے کے بعد آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اپنے بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔